नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। सी पैक पाकिस्तान की तरक्की की ज़मानत, मुआशी तौर पर इनकलाब इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान पर डॉलर्स की बारिश, चीन ने पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा कर दिया, अमेरिका और हमसाया मुल्क शदीद परेशान, सी पैक पर काम की रफ्तार तेज़ होते ही साजिशें भी तेज़ हो गई। पाकिस्तान और चीन ने मिलकर इन साजिशों को नाकाम बनाने के लिए प्लान तैयार कर लिया। सी पैक पाकिस्तान के लिए इतना अहम क्यों है और पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक इससे इतने खौफजदा किस लिए हैं? वीडियो में आपको बताएंगे कि सी पैक किस तरह पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है और चीन ने किस तरह पाकिस्तान का साथ देकर सारी दुनिया को खबरदार कर दिया है। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि खित्ते के कौन से ममालिक सी पैक में सरमायाकारी की ख्वाहिश रखते हैं, चीन और पाकिस्तान का उसके बारे में क्या मौक़िफ़ है। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, सी पैक पाकिस्तान के लिए एक गेम चेंजर मंसूबा है। यह मंसूबा पाकिस्तान की तकदीर बदलने जा रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में मुआशी खुशहाली आएगी और पाकिस्तान में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी भी आएगी, जिससे रोज़गार के नए मौके पैदा होंगे। नाज़रीन, वीडियो में अब आपको तफसील के साथ बताते हैं कि सी पैक क्या है और इसके क़याम के ऐलान के साथ ही आखिर हमसाया गांधी का मुल्क और अमेरिका क्यों हाथ धोकर पाकिस्तान के पीछे पड़े हैं। काशगर को गवादर की बंदरगाह से मिलाने वाली पाक चाइना इक़्तिसादी राहदारी पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों से गुजरेगी कि जिनके नज़दीकी शहरों से भी राब्ता मुश्किल और दुश्वार है, लेकिन सी पैक की तकमील की बदौलत यही शहर पूरी दुनिया से राब्ते में आ जाएंगे। चीनी मसनूआत के तजारती काफ़िले हज़ारों किलोमीटर की इजाफी मसाफत से बचकर करीबन 4000 किलोमीटर फासला तय करके गवादर की बंदरगाह पर पहुँचेंगे और वहाँ से इंतहाई सहूलत से यूरोपीय और अफ्रीकी मंडियों तक रसाई हासिल कर सकेंगे। इसी तरह दुनिया के दूसरे ममालिक की मसनूआत बिलखसूस पेट्रोलियम मसनूआत गवादर पहुँचने के बाद काशगर के लिए रवाना हो जाएंगी। पाकिस्तान इन तजारती काफ़िलों से अगर महज राहदारी फ़ीस ही वसूल करे तो पाकिस्तान की कौमी आमदनी में काबिल कदर इजाफा हो जाएगा और जिन इलाकों से ये राहदारी गुजरेगी वहाँ हमा किस्म की सनत व हरफत इंडस्ट्री और इक़्तिसादी ज़ोन वजूद में आएंगे, जिनकी वजह से इन इलाकों में रोज़गार के वाफिर मौक़े पैदा होंगे और फ़ीकस आमदनी में इजाफा होगा। सी पैक की वजह से गवादर के साथ साथ कराची बंदरगाह पे भी काम में इजाफा होगा। दूसरी जानिब सी पैक और गवादर की वजह से चीन का आलमी इक़्तिसादी ताकत बनने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो सकेगा और चीन की मईशत भी बैरूनी ख़तरात से महफूज हो जाएगी, क्योंकि अगर दुनिया की दो बड़ी बहरी ताकतें अमेरिका और भारत किसी वजह से साउथ चाइना समंदर और बहरा हिंद की नाकाबंदी करने में कामयाब हो जाती हैं या इन समंदरी रास्तों पर अपनी इजारादारी कायम कर भी लेंगे, तो सी पैक की वजह से चीन की मईशत बैरूनी तजारत के फ़वाइद और समरात से मुस्तफ़ीद होती रहेगी। ये हकीकत है कि रोज़गार की दस्तयाबी और मेयार ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली आने की वजह से इस खित्ते के लोगों में शिद्दत पसंदी कम हो जाएगी और अदम तहफ़्फ़ुज़ दूर हो जाएगा और मज़कूरा वजूहात के बिना पर अमेरिका और भारत और इसराइल के जंगी अज़ाइम को एशियाई अवाम मुस्तरद कर देंगे, जिसकी वजह से इन जारे मिजाज ममालिक की बालादस्ती और इलाकाई थानेदारी और असर व रसूख में ज़बरदस्त कमी आ जाएगी। इस दोस्ती की वजह से भी और अपने तजारती वफूद और सामान की हिफाजत के लिए भी पाक चाइना दिफाई ताउन मज़ीद बढ़ेगा और खित्ते में अमेरिका इंडिया ताउन की वजह से अदम तवाज़न की बनने वाली फ़िज़ा में कमी भी वाक़ होगी। इसलिए सी पैक मनसूबा अमेरिका और भारत और उनके हमनवा ममालिक के सीने में कांटे की तरह खटकता है। नाज़रीन, जो ये मनसूबा तकमील की तरफ बढ़ेगा, पुराने खिलाड़ी नए गिरोहबंदियों के साथ सामने आएंगे, नई वफ़ादारियाँ कायम हो रही हैं, साबिका रंजिशें और दुश्मनियाँ कुर्बतों में बदल रही हैं और पुरानी मोहब्बतें रुकावटों में तब्दील हो रही हैं। आलमी बसात पे शुबहात से बचने के लिए इन ममालिक को एक ही सूरत नज़र आती है कि किसी तरह सी पैक मनसूबे को सबताज कर दिया जाए। इक़वामी आलम में अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ममालिक नई दोस्तियाँ बनाते रहते हैं और आपसी मुआहदात से इनको मजबूत करना भी मामूल की बात है, लेकिन अगर दो ममालिक सिर्फ इसलिए इकट्ठे हों कि किसी तीसरे मुल्क के फ़लाही तामीरी इक़्तिसादी और मौशी मनसूबों को तबाह व बर्बाद कर दिया जाए तो ये ताल्लुकात मामूल की बात नहीं होते, बल्कि अगर इन्हें नाजायज़ ताल्लुकात भी कहा जाए तो करीने इंसाफ है, क्योंकि इस किस्म के ताल्लुकात अखलाकी तकाज़ों को पामाल करके ही कायम किए जाते हैं और इसे साजिशी गठजोड़ कहा जाता है। अमेरिका और भारत के माबैन ये गठजोड़ आजकल अपने अरूज पे है और पाकिस्तान के कुछ दोस्त और हमसाया मुस्लिम ममालिक उनकी मकरू चालबाजियों और फ़रेबकारियों का शिकार होकर इन साजिशों में मुआवन बन रहे हैं।
مذکورہ مقدمے کے حق میں کچھ دلائل ماضی قریب کے واقعات سے اخذ کیے جا سکتے ہیں اور کڑی سے کڑی ملائیں تو حقیقی صورتحال نمایاں ہو جاتی ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی کا جائزہ لیں تو اس کے تانے بانے افغانستان میں سوویت یونین، روس کی مداخلت، امریکہ کی جانب سے اس کی مزاحمت اور پاکستان کی اس مزاحمتی جنگ میں شمولیت سے جا ملتے ہیں۔ روس کے نکلنے اور مجاہدین کے کابل پر قبضے کے بعد پاکستان کے اندر تخریب کاری میں کچھ کمی آئی۔ سوویت یونین کے خاتمے کے بعد وسط ایشیا میں کئی نئے ملک وجود میں آ گئے۔ ان کی اکثریت مسلم ملکوں کی تھی، جہاں اسلام کا احیا ہوا۔ سوویت یونین سے آزادی کے بعد ان ملکوں کو بندرگاہ کی ضرورت پڑی تو پاکستان نے اس موقع سے فائدہ اٹھانے کا سوچا اور کراچی پورٹ سے قریب بلوچستان کے ساحلی شہر گوادر میں بندرگاہ کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا اور چین کے تعاون سے اس کی تعمیر کا آغاز ہو گیا۔ بھارت سمیت بعض علاقائی ممالک کو یہ منصوبہ پسند نہیں آیا یا انہیں اس پروجیکٹ کے ذریعے پاکستان کی ممکنہ ترقی اور خوشحالی پسند نہیں آئی۔ گوادر بندرگاہ منصوبے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی تخریب کاری کی نئی لہر کا آغاز ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں علیحدگی کی نام نہاد تحریک شروع ہو گئی، بلکہ شروع کرا دی گئی۔ کسی ملک پر الزام لگانے کی بجائے دہشت گردی کی اس نئی لہر کا تجزیہ کریں اور ملکی اور علاقائی حالات و واقعات اور پڑوسی ملکوں کے ہمارے درینہ دشمن ہندوستان کے ساتھ بڑھتے تعلقات، خصوصاً گوادر بندرگاہ کے مقابل پڑوس میں نئی بندرگاہ کی تعمیر، توسیع و ترقی کے لیے 3 ملکی کوششوں اور معاہدے کا جائزہ لیں تو حقائق خود بخود سامنے آ جاتے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چابہار بندرگاہ پر ایران اور بھارت کے درمیان مذاکرات اور معاملات 2008 سے جاری ہیں، تاہم ایران پر مغربی پابندیاں ختم ہونے کے بعد اس میں تیزی آئی۔ گزشتہ ماہ نئی دلی میں ایران، افغانستان اور انڈیا کے نمائندوں نے چابہار بندرگاہ کے معاہدے کو حتمی شکل دی اور معاہدے کی دستاویز تیار کی۔ اس معاہدے پر تینوں ملکوں کے سربراہان، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی، ایرانی صدر حسن روحانی اور افغان صدر اشرف غنی نے دستخط کیے۔ چابہار بندرگاہ معاہدے میں ٹرانزٹ ٹرانسپورٹ کوریڈور بھی شامل ہے۔ چابہار بندرگاہ پاکستانی گوادر پورٹ اور تینوں ملکوں کے ٹرانزٹ ٹرانسپورٹ کوریڈور پاک چین اکنامک کوریڈور کے مقابل ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق سہ فریقی معاہدہ چابہار بندرگاہ کے استعمال کو نمایاں طور پر بڑھائے گا، افغانستان میں اقتصادی ترقی کا سبب بنے گا، علاقائی ملکوں کے درمیان بہتر رابطے پیدا کرے گا اور انڈیا اور افغانستان کو وسط ایشیائی ملکوں تک آسان رسائی فراہم کرے گا۔ چابہار بندرگاہ اور ٹرانزٹ کوریڈور سے تینوں ملکوں اور علاقائی ممالک کے درمیان سامان کی نقل و حمل اور لوگوں کی آمد و رفت بڑھے گی۔ بھارت چابہار زاہدان مشہد ریلوے لائن بھی بچھائے گا، جس کے ذریعے یہ دونوں شہر اور مشرقی سرحد کے علاقے چابہار بندرگاہ سے مل جائیں گے۔ مکمل ریلوے لائن 1330 کلومیٹر طویل ہوگی۔ بھارت چابہار بندرگاہ پر جیٹیاں اور برت بنانے کے لیے $150 ملین فراہم کر چکا ہے اور $400 ملین کی اسٹیل ریل کی فراہمی سمیت دیگر اقدامات بھی کیے ہیں۔ انڈیا نے $20 ارب ایرانی بندرگاہ کی ڈیولپمنٹ کے لیے مختص کیے ہیں۔ ناظرین، گزشتہ برس بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جب ایران گئے، وہاں چابہار بندرگاہ منصوبے اور شمال جنوب اقتصادی راہداری منصوبے پر ایران و افغان صدور کے ساتھ معاہدے پر دستخط کیے۔ مودی کے تہران آمد سے قبل بھارت نے تیل کی ادائیگی میں روپے اور ڈالر کی شرح تبادلہ کے تنازع کے باعث $6 ارب کے بقایا جات کو سود سمیت ادا کرنے کا اعلان کیا تھا۔ ایرانی صدر حسن روحانی نے ہندوستان کو اپنا انتہائی قابل اعتماد شراکت دار اور دوست قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ چابہار بندرگاہ شراکت داری کا نیا عہد ہے جو خطے کو ملا دے گا۔ مودی کی ایران روانگی سے قبل بھارتی وزارت خارجہ کے افسر گوپال بگلے نے بتایا کہ مودی نے چابہار پر 2 ٹرمینل اور کارگو برتھوں کی تعمیر کے معاہدے پر دستخط کیے۔ افسر کے مطابق ابتدائی طور پر بھارت اس بندرگاہ پر $20 کروڑ سے زائد خرچ کرے گا، جس کے لیے ایگزم بینک انڈیا کو $15 کروڑ فراہم کرے گا۔ گوپال کا کہنا تھا کہ دورے کے دوران ایک تجارتی اور ٹرانسپورٹ راہداری منصوبے پر بھی دستخط ہوں گے، جس میں چابہار مرکز کے طور پر کام کرے گی۔ اس کو سڑک اور ریل کے ذریعے افغانستان سے ملایا جائے گا تاکہ افغانستان کو کراچی کی بجائے ایرانی بندرگاہ متبادل کے طور پر مل جائے۔ بھارتی افسر نے کہا کہ چابہار معاہدہ علاقائی رابطہ کاری میں کھیل بدلنے والے گیم چینجر کے طور پر ثابت ہوگا۔ اس سے افغانستان کو سمندر کے راستے انڈیا تک قابل بھروسہ راستہ حاصل ہو سکے گا۔ اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ ڈگمگاتی عرب معیشتوں پہ بھی براستہ امریکہ اسرائیل کا دباؤ ہے کہ وہ بھارت کے قریب ہوں اور خطے میں پاکستان کے بجائے بھارتی مفادات کو عزیز سمجھیں۔
अरब दुनिया में भारतीय खुशनुदी के हसूल के लिए मंदिरों का खोला जाना भी एक गैर मामूली वाक़या है, जिससे हमें भारत के गैर मामूली मंसूबों को समझना चाहिए कि एक तरफ ईरान गवादर की मुकाबलाबाजी में भारत की गोद में बैठा है और दूसरी तरफ अरब ममालिक भी चांकियाई लोरियाँ ले रहा है। भारत पाकिस्तान का असली और अबदी और दायमी दुश्मन है, जो मौका भी पाएगा पाकिस्तान पे वार ज़रूर करेगा। इसलिए जब हम सी पैक जैसे गेम चेंजर मंसूबे को अमली जामा पहनाने जा रहे हैं और एक रोशन मुस्तकबिल की जानिब गामज़न अमल है, तो हमें अपने पे ये लाज़िम करना होगा कि ख़ित्ते के हालात पे नज़र को गहरा रखें और ये जानने की कोशिश करते रहें कि भारत सी पैक मंसूबे को सबताज करने के लिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी स्पॉन्सर करने के साथ और क्या कर रहा है। आखिर में तमाम दोस्तों से एक मरतबा फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करते हैं।